अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है कि मेरे देखने वाले बहन भाई सब ठीक ठाक होंगे और मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला तमाम उम्मत मुस्लिमा पर अपना फजल व करम करे, अपनी रहमतों के साए में रखे और तमाम उम्मत मुस्लिमा को सिरात मुस्तकीम की तरफ हदायत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो अब चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। ये देखें, ये पोस्टर पे ये गला बना हुआ है, जो इस तरह ये देखिए ये पैच लगा के, तो इसके ऊपर भी बैन की शक्ल जो है ना वो शो की है। तो सेम यही बनाना है। ये मगज़ी निकाली है स्लिट में, यहाँ न मगज़ी निकली है, ठीक है, स्लिट निकली है और यहाँ पे बैन बैन की शक्ल शो कराई है थोड़ी सी गले में ऊपर। तो ये गला बनाऊंगा और इसका घेरा जो है ना ये खाली है, गोल घेरा रखा है इसका, दामन पे ना गोल है और हम इस पे लैस भी लगाएंगे बैक और फ्रंट पे। तो आए साथ साथ जी। तो ये देखें, ये एक साइड पे इसके बॉर्डर बना है, एक साइड खाली है बगैर बॉर्डर के, और उस तरफ हम ये लैस लगा रहे हैं। लैस उल्टी रखनी है, ऊपर वाला इसका जो साइड है ना वो उल्टी हो, तो इस तरह ये इसको कटी कर लेंगे जी। तो अब ये देखें, ये बाजू की उल्टी साइड ऊपर रखी है और ये इसको सीधी साइड पैच सीधी साइड रखनी है, बाजू की उल्टी साइड रख के तो यहाँ से शुरू कर देनी है, अपना दबाव लेना है बस, यहाँ किनारे पे सिलाई लगानी है। तो फिर इसको पलटा के दूसरी साइड पे सीधी कर दें। हाँ जी। तो अब ये देखें, ये सीधी साइड पे आ गया। इसको अब यहाँ पे ऊपर सिलाई लगा देंगे, ये सेम धागे के साथ सिलाई लगानी है। तो ये हमारा बाजू हो गया तैयार जी। तो ये देखें, अब पहले मैं ये बता दूं कि यहाँ पे ना टीक जो सेंटर में ना 7.5 इंच छोड़ा है मैंने, तो यहाँ रख के ये सिलाई किनारे पे लगा दिया। गला भी सीधा है और शर्ट भी सीधी है। तो इसी तरह इधर से लगा के ना ये यहाँ से राउंड सिलाई मैं तो ये साइडों से करके ना इस तरफ लगा दूंगा, ये सारा इसके ऊपर पैच हो जाएगा। ये काविया किया है पहले साइडों से ना, तो ये लगा के तो फिर आगे इसकी मगज़ी निकालेंगे जी। तो ये सिलाई लगा के मैंने ये देखे कटिंग कर दी है इतनी। अब इसके लिए मुझे एक पट्टी चाहिए। ये देखें, ये तकरीबन 2 इंच से कुछ कम ही है चौड़ाई इसकी। ये आडी पट्टी इस तरह लेनी है, ये इस तरह लचक है इसमें, ये देखें, ये आडी इस तरह हो, सीधी इस तरह हो, ठीक है। ये पट्टी ली है जी। तो ये देखें, ये शर्ट उल्टी साइड रखी है और ये सीधी साइड है इसकी, ये पट्टी की। तो ऐसे इसको ना किनारे पे सिलाई लगा लेनी है इस तरह। ये देखें, ये गले के साथ ऊपर सिलाई लगाई है, इसके ऊपर नहीं चढ़ानी, थोड़ी हटा के इसको यहाँ पे ऐसे सिलाई कर लगा देनी है जी। तो ये देखें, अब ये सिलाई लग गई है। अब इसको ये ऐसे फोल्ड करके तो ऐसे सिलाई लगा देनी है इसको, इसके बिल्कुल किनारे किनारे पे नीड रख के सिलाई लगानी है ऊपर, क्योंकि ये सीधी साइड है ऐसे। इसका ये भी देखना है कि यहाँ से एक जैसी आए, मगज़ी शो हो एक जैसी कम जी। तो माशाल्लाह ये देखें, ये गला तैयार हो गया। ये बहुत ही देखें आपके साथ आसान तरीका शेयर किया। गला वो मगज़ी वाला गला शो करने का, ऊपर मगज़ी भी है और कढ़ाई वाला गला भी। और यहाँ पे अब डोरी पैपिंग मैं निकालूँगा स्लिट में, डोरी पैपिंग। उसके लिए मैंने ये ट्राउज़र के साथ वाला पीस लिया, ठीक है। और यहाँ पे डोरी पैपिंग निकालते हैं अब जी। तो ये देखें, अब मैं ये पलटा लगाने लगा हूँ। ये कपड़ा मैंने शलवार के साथ वाला पहले लिया था, ये देखें, और ये नहीं, इस पे ना अच्छा नहीं लगना था। तो अब ये देखें, ये पलटा मिल गया सेम इसके ना, कढ़ाई के अंदर जो है ना सेम उसके साथ मिल गया। तो ये लगा देते हैं, इसकी मगज़ी लगा देते हैं, इसमें डोरी भी है। तो यहाँ पे साथ साथ रख के ना ये वाली साइड, तो इसको ये देखें यहाँ पे सिलाई लगा रहे हैं बिल्कुल साथ मिला के। ये पिंक वाली जो लाइन लगी है ना आउटलाइन, उसके साथ तो यहाँ पे लगा के ना ये देखें, यहाँ तक मगज़ी लगानी है और यहाँ से इसको कटिंग कर देना। तो यहाँ पे इसको पक्का कर देना, अच्छी तरह पक्का करके तो इसको निकाल देना। अब दूसरी साइड पे आ जाए जी। तो दूसरी साइड पे अब इसी तरह ये रख के यहाँ से ये इतना नीचे और यहाँ पे रख के ना इसको बिल्कुल सिलाई उसके आउटलाइन के साथ आए, यहाँ इसको पक्का करके
تو یہ بھی اسی طرح اس کو پیچھے کر دینا ہے، اوپر والے پلے کا ایسے پیچھے کر کے یہ اس کو بعد ایسے لگا دینی ہے سلائی۔ جی تو یہ دیکھیں یہ دونوں سائڈ پہ لگ گئی۔ اب اس کو نا ایسے کر کے تو یہ الٹی سائڈ کی طرف سے یہاں سے اس کو سینٹر سے کٹنگ کر دینی ہے، یہاں تک نا تھوڑا سا ایک ٹانکا جو ہے نا وہ چھوڑ کے اس کو کٹنگ کرنی ہے، جہاں تک آپ نے پکا کیا ہے وہاں سے ایک ٹانکے کی سپیس چھوڑ دینی ہے بس۔ یہ دیکھ کٹنگ کر دی ہے، اب اس کو ایسے یہ ہو جائے گا، یہ دیکھیں یہ سلٹ شو ہو جائے گی۔ جی تو یہ دیکھیں یہ لگ گئی ہے، یہ دیکھیں یہاں سے مغزی اندر چلی گئی ہے الٹی سائڈ پہ، اور اب اس کو بند کرنا ہے جتنا گلا چاہیے آپ کو، یہاں پہ نشان لگا آگے مجھے یہ اتنا گلا چاہیے، اتنا میں بند کر دوں گا، یہ نشان لگایا ہے ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے میں نے یہ پرنٹ پیس ہی لے لیا بند کرنے کے لیے، یہ ڈبل کر دیا ایک سائڈ سے۔ تو اب اس کو یہاں پہ رکھ کے اپنے نشان کے برابر تو میں اس کے اوپر ایسے پکا کر کے اس کو بند کر دوں گا۔ جی تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں یہ گلا ہو گیا تیار، بیچ میں نے تھوڑی سپیس چھوڑ کے اس کو بند کیا ہے گلے کو، ٹھیک ہے یہ ماشاءاللہ اوپر تک۔ تو دیکھیں یہاں پہ پریس نہیں لگی اس کو نا ابھی، تو یہ اوپر اٹھا ہے اس لیے وہ لمبے لگ رہی سائڈ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ جی تو اب باری آ گئی ہے گھیرے کی، گول گھیرے کی، اس کے لیے یہ دیکھیں یہ لچک پٹی میں نے چکریب پٹی لی ہے، 2 انچ چوڑائی ہے اس کی، اور لیس اس کے اوپر، لیس کی سیدھی سائڈ جو ہے نا وہ اوپر رکھنی ہے، تو اس کے اوپر پہلے لیس لگاؤں گا۔ یہ دونوں پٹیوں پہ اسی طرح لیس لگا لینی ہے، ایک پہ لگی ہے یہ دوسری پہ بھی لگانے لگا اسی طرح، پھر اس کو سیدھی کر کے نا اس کو ایسے کر کے یہاں پہ پریس کرنی ہے ہلکی سی بس پریس ڈال دیں۔ جی تو یہ دیکھیں یہ نشان میں نے لگا لیے، یہ سائڈ چاک کا تھا نشان، اور یہاں پہ چسٹ ہپ بول جو ہے نا اس کا سائز ہے، تو یہ نشان سے کوئی آدھا انچ اوپر رکھ کے نا یہاں پہ ایسے، تو یہاں سے یہ شروع کر لیں گے، اس کے کنارے پہ سلائی لگا دینی ہے ایسے۔ جی تو یہ گلائیوں پہ نا یہ شرٹ کو بالکل کہیں سے بھی کھینچنا نہیں ہے، یہ گلائیوں میں آگ نا بلکہ یہ والی پٹی تھوڑی سی کھینچ کے لگانی ہے، گلائی جہاں پہ آئے گی وہاں پہ، باقی دوسری جو ہے نا وہ نارملی رکھ کے لگا دینی ہے۔ جی تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں اس کو پریس کر دیا اوپر سے شاور لگا کے ہلکی تو اس کو پریس کر دیا، تو اتنی خوبصورت یہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں نیٹ آ رہی ہے بالکل۔ تو یہ گول گھیرے پہ لیس لگا کے آپ کے سامنے آپ کو دکھایا ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ نیٹ آ رہی ہے۔ اب اس کو چاہے تو سلائی لگا لیں اندر، اور چاہے تو ترپائی کر لیں، یہ دیکھیں یہ ڈبل ہو گیا، کچا بھی نہیں رہے گا، یہ ترپائی کرنی بھی آسان ہے، سلائی لگانی بھی آسان ہے۔ جی تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی یہ گلا ہو گیا تیار، یہ دیکھیں بالکل سیم پوسٹر کے جیسا ہے، جیسے وہ پوسٹر پہ بنا تھا نا گلا اس کا، یہ دیکھیں وہ نیچے ٹھیک ہے بالکل ویسا ہی سیم بن گیا۔ یہ مغزی لگائی ہے، یہاں تک بند کر دیا، ٹھیک ہے، یہاں سے گلا آ جائے گا اوپر، اور یہ اس کے بازو ہو گئے مکمل، بازو اس طرح مکمل کیے ہیں، اور اس کا دامن بیک فرنٹ پہ یہ گول دامن اس کا بنا دیا۔ تو اب یہاں پہ جو سلٹ ہے جی تو یہ دیکھیں اب سلٹ میں یہ بٹن ہے موتی جیسے، یہ بٹن ہے، یہ دیکھیں یہ یہاں پہ 2 یہاں پہ لگا دیں گے، اور ادھر ایسے یہ 3 بٹن پہ لگ گئے، ماشاءاللہ اچھا بن گیا۔ امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی، لائک شیئر کیا کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیا کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہم اور آپ سب کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔